हैं कि वो उसको जो है वो एक रंग दिया जा रहा था कि जी ये जो है ख़ुदकशी है। हालांकि वो ख़ुदकशी नहीं थी। ये मामला कुछ पार्टीज़ का लेन देन का था। लेन देन के बाद ये उसको बुलाते हैं ट्रैप करके कि जी आप फ़लाँ जगह पे आए, हमने बैठ के बात करनी है। जब वो वहाँ पे के ऊपर जो है वो आईजी साहब बेबस नज़र आए, उसके बाद डीआईजी साउथ जो है वो बेबस नज़र आए, एडिशनल आईजी इवन जो है वो बेबस नज़र आए। मेरी उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि जी मैं इसके ऊपर कोई बात नहीं करना चाहता फ़िलहाल। तो मैं उनसे बस मैंने ये पूछा, सर मुझे सिर्फ ये बता दें कि इसमें बेबसी क्या है। तो उन्होंने कहा कि जी वो आप भी बेहतर समझते हैं और मैं भी बेहतर समझता हूँ। कराची के ताजर मीर रज़ा कत्ल केस को 3 हफ्ते तकरीबन हो चुके हैं, लेकिन आज तक नहीं पता चल सका कि आखिर मीर रज़ा को कत्ल किसने किया। इस केस की पूरी हाइप बनी, मीडिया आज भी इस केस को रिपोर्ट कर रहा है, कॉलम लिखे जा रहे हैं, आईजी सिंध के पैगाम आ रहे हैं, बयान पूरा सिंध इस कत्ल की लर्जा हेज वारदात से जो है वो लर्ज उठा है, लेकिन कातिल अभी भी बेनकाब नहीं हुए। मेरे साथ इस वक्त सीनियर कानूनदार नासिर चौहान साहब मौजूद हैं, जिन्होंने इस केस पर पूरी रिसर्च की, कई कॉलम्स लिखे और इस केस को बड़ी बारीक बीनी से देखा है। हम इनसे जानेंगे कौन सी ऐसी वजूहात हैं कि आज तक पुलिस इस केस के कातिलों को पकड़ने में नाकाम रही है। नासिर भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नासिर भाई, एक आम कत्ल की वारदात को ट्रेस करने में कितना वक्त लगता है आजकल के दौर में? आजकल के दौर में साइंटिफिक दौर है और मेरा ख्याल है कि विद इन 24 आवर्स जो केसेस होते हैं वो ट्रेस आउट हो जाते हैं। और जिस तरह आपने फरमाया है, इस केस में क्योंकि कुछ ऐसी क़ुव्वतें मौजूद हैं जो कि नज़र नहीं आती। मैंने क्योंकि उसके ऊपर बड़ा काम किया, रिसर्च की, मैंने जो भी कंसर्न लोग थे, इवन उनके जो वकील हैं जिब्रान नासिर, मेरे हम नाम भी हैं, मेरा उनसे अच्छा रब्ता है, मैं उनसे पूछा भी। और उसके अलावा भी अदरवाइज़ मैंने चीज़ें कुछ देखी, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के साथ भी रब्ता रखा। तो उसमें बेसिकली जो है वो सबसे पहली तो चीज़ ये हुई कि उस कत्ल को आप रंग दिया उन्होंने कि जी ये जो है वो ख़ुदकशी। अब ख़ुदकशी जो है उसका बड़ा सादा सा असूल है कि मैं आम फहम ज़ुबान में समझाऊँ तो अगर आप फ्रंट से गोली मारते हैं तो उसका निशान होगा तकरीबन कोई 1-2-4 सेंटीमीटर। जब वो पीछे से गोली निकलती है तो वो आप ये कह लें कि वो फाड़ के सब कुछ रख देती है। अब इतना जो है वो करीब तरीन इन्फॉर्मेशन होने के बावजूद उसको जो है वो आप रंग दे रहे हैं कि ये ख़ुदकशी है। अब ख़ुदकशी करने वाला जो है वो पीछे से गोली कैसे मार सकता है। दूसरी बात रही कि ये कानूनी नुक्ता ये है उसमें कि 8-10 दिन के बाद आप गोली का खोल जो है वो बरामद कर रहे हैं, वहाँ से खोल बरामद कर रहे हैं। 8-10 दिन खोल पड़ा रहा, आपको नहीं मिला, आप जो है वो झाड़ियों में ढूंढते रहे। फिर आपने जो है वो उसके ऊपर बाकायदा तौर पे जो रिपोर्ट बनाई, आपने उसके ऊपर डॉक्टर्स बिठाए, मेडिकल जो रिपोर्ट बनी वो जाली बनाई गई। उसको जो है वो बहुत सारे मीडिया ने इंटरनेशनली रिपोर्ट किया। फिर उसके बाद डॉक्टर समैया का आपने जो है वो देखा होगा, उसने कहा कि मैं पुलिस सर्जन होने के नाते मैं जो है वो अपने आप को इतना बेबस महसूस नहीं किया जितना मैं अब कर रही हूँ। तो उसके जो है वो बेसिकली उसको छुपाने का और उसको जो है वो आप ये कहें कि वो उसको जो है वो एक रंग दिया जा रहा था कि जी ये जो है ख़ुदकशी है। हालांकि वो ख़ुदकशी नहीं थी। ये मामला कुछ पार्टीज़ का लेन देन का था। लेन देन के बाद ये उसको बुलाते हैं ट्रैप करके कि जी आप फ़लाँ जगह पे आए, हमने बैठ के बात करनी है। जब वो वहाँ पे जाता है तो उसके बाद जो है उसको उठा लिया जाता है। पहले उसको जो है वो उसके ऊपर तशद्दुद किया जाता है। आपने देखा उसकी मेडिकल रिपोर्ट के अंदर उसकी रिब्स जो हैं वो टूटी हुई हैं, उसका जो चेहरा है वो डिकम्पोज हो चुका हुआ है। उसके अलावा जो है वो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो मैं शायद वो केस के ऊपर इफ़ेक्ट ना आए, मैं चीज़ें वो नहीं कह सकता, जो कि मुझे अंदर की बहुत सारी चीज़ों का पता है। तो इसलिए ये बहुत मतलब आप ये कहें कि उसके ऊपर जो है वो आईजी साहब बेबस नज़र आए, उसके बाद डीआईजी साउथ जो है वो बेबस नज़र आए, एडिशनल आईजी इवन जो है वो बेबस नज़र आए। मेरी उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि जी मैं इसके ऊपर कोई बात नहीं करना चाहता फ़िलहाल। तो मैं उनसे बस मैंने ये पूछा, सर मुझे सिर्फ ये बता दें कि इसमें बेबसी क्या है। तो उन्होंने कहा कि जी वो आप भी बेहतर समझते हैं और मैं भी बेहतर समझता हूँ। तो मैंने कहा ठीक है। तो क्या कभी नासिर भाई इसके कत्ल का पता चल सकेगा किसने किया देखिए, है? अगर जिस तरफ अब जा रही है और जेआईटी के जो है वो 5 मेंबर से 9 मेंबर्स किए गए हैं, मुझे तो अब भी शक है कि इसके ऊपर जो है वो कोई ना कोई चीज़ ख़राबी होगी। क्योंकि जो 5 मेंबर्स थे उनको मैं पर्सनली जानने से मुराद ये है कि मैं उनको फॉलो करता हूँ, मैंने उनको देखा है, उनके काम को देखा, तो वो अच्छे लोग थे। अब उसमें से एकदम जो है वो 4 लोगों को और ऐड करना वो समझ से बालातर है। और लेकिन ये कि अब ये इंकशाफ तो ये 100% हो चुका है, ये कंफर्म हो चुका है कि वो एक मर्डर था और वो प्लान्ड मर्डर था। उसके ऊपर जो है वो अब उसको छुपाएं या उसके ऊपर जो भी करें वो एक अलग से बात है। लेकिन एक गोली के होल का फोरेंसिक कराने के लिए 70 करोड़ रुपए लगते हैं। बिल्कुल नहीं लगते उसके लिए। तो फोरेंसिक के लिए तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई 10-20 रुपए या 50 रुपए से ऊपर का खर्च आता है। लेकिन ये देखना ये होता है कि अब ये जो पिस्टल है, अगर वो पिस्टल बरामद हुआ है तो ये गोली भी बरामद हुई। और ये पहली बात रही मैच करना है कि ये उसी पिस्टल की गोली है
یا کسی نے اور نے لا کے رکھی ہے. اگر تو وہ کسی اور نے لا کے رکھی ہے تو اس کے بعد کیا ہوگا کہ وہ فورینسک میں آ جائے گا کہ یہ اس کی گولی نہیں ہے, تو کیس تو پھر ڈیڈ ہو گیا. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ چیزیں بڑی پلانڈ طریقے سے کی گئیں اور اس کو حقائق کو چھپایا جا رہا ہے. اور ہم تو بینگ اسٹوڈنٹ آف لا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر کچھ بھی ہے تو اس کو عوام کے سامنے آنا چاہیے, پتہ چلنا چاہیے کہ اس کا کون قاتل ہے اور کس نے جو ہے وہ اتنی سفاکیت کی ہے, اور لوگوں کے سامنے یہ حقیقت آنی چاہیے. ناصر بھائی, ہم یہ بات کرتے ہیں کہ لوگوں کا انصاف کے اداروں سے اعتماد اٹھتا چلا جا رہا ہے. اگر ایک ایسا کیس جس میں مطلب پورا پاکستان اس کیس پر بات کر رہا ہے, انٹرنیشنلی بات کر رہے ہیں, آپ جیسے لوگ بات کر رہے ہیں, اس کے قاتلوں کا پتہ نہیں چل پا رہا, تو یہاں پر عام لوگوں کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا؟ دیکھیں یہ بھی بڑی انفارچونیٹ بات ہے, اور میں اگر میرے منہ سے یہ بات کلوائیں تو میرا خیال ہے مجھے نہیں کہنی چاہیے, لیکن حقیقت تو یہی ہے کہ ہمارا جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ کولیپسڈ ہے. اس لیے یہ کہ اب دیکھیں یہ چیز 3 ہفتے کو ہونے کو آ گئے ہیں. میر رضا قتل کیس جو ہے 3 ہفتے میں اگر آپ یہ ڈائگنوز یا آپ جو ہے وہ اس حقیقت تک نہیں پہنچ سکے کہ اس کا قاتل کون ہے, جبکہ پتہ سب کو ہے قاتل کون ہے. یہ میں آپ کو بتا دوں. ناصر بھائی, میرا یہاں پہ کوسچن یہ ہے کہ جوڈیشل سسٹم کی طرف تو ابھی معاملہ آئے نہیں, ابھی تو انویسٹیگیشن کی طرف ہے, تو ابھی تو اداروں کی طرف ہے. سسٹم تو تب بھی شروع ہو جاتا ہے نا جب کوئی FIR لانچ ہو جاتی ہے, اور اس میں اب کچھ لوگوں نے پری ارسٹ بیل بھی کروا لی ہے. تو کیا آپ ایک اتنا بڑا کیس ہے اور اتنے جو ہے وہ ایک بچے کو آپ نے IBA کا گریجویٹ تھا, آپ نے اس کو مار دیا ہے, تو کیا ان کو پری ارسٹ کا حق ہونا چاہیے؟ ان کو پہلے لیکن قبر کشائی بھی تو مجسٹریٹ کے حکم سے ہی ہوئی, قبر کشائی ہوئی, لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں قبر کشائی سے تو چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں کہ جی یہ جو ہے وہ یہ ہوا. حالانکہ یہ بہت بڑا ٹف فیصلہ ہوتا ہے کسی بھی پیرنٹس کے لیے کہ وہ اپنے بیٹے کی لاش کو دوبارہ نکلوا کے اس کو دوبارہ اس کا ری ایگزامن کریں. یہ ایک بڑی پینفل حقیقت ہے, لیکن انہوں نے کیا, صبر کیا, اس کو برداشت کیا. لیکن میں بار بار یہ جو ہے وہ ایک چیز کو دہرا رہا ہوں کہ اس کو جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ عوام کے سامنے آنا چاہیے, اس چیز کو حقیقت کو کھلنا چاہیے, اور جو بھی میڈیکل رپورٹ کے اندر جتنی خرابیاں ہیں ان کو دور ہونا چاہیے. میڈیکل رپورٹ جو ہے وہ صحیح بننی چاہیے, اور قاتل جو کہ ان کو پتہ ہے پولیس کو, ان کو اناؤنس بھی ہونا چاہیے کہ اس کا فلاں قاتل ہے, اور اس قاتل کو قانون کے مطابق باقاعدہ طور پہ سزا ملنی چاہیے. اور یہ بہت بڑی شفافیت ہے. اور اسی طرح کے اور جو کیسز ہیں, ہم میر رضا سے تھوڑا سا باہر جا کے بھی کہتے ہیں کہ جو بھی کوئی قاتل ہے یا جس نے بھی جو جرم کیا ہے اس جرم کی اس کو سزا ملنی چاہیے. ناصر بھائی, یہ بتائیے گا کہ آج کل تو ایک چھوٹی سی دکان بھی کوئی لیتا ہے تو وہاں پر بھی CCTV کیمرہ لگا ہوتا ہے, آپ کی ہر موومنٹ جو ہے وہ ریکارڈ ہو رہی ہوتی ہے. آپ گھر سے نکلیں, گھر سے اپنے آفس تک پہنچیں تو آپ کی پوری ایک چین آ جاتی ہے کہ آپ نے یہاں اسٹے کیا, یہاں گئے. تو اس کیس میں کون سا ایسا معاملہ ہے جو سامنے نہیں آ پا رہا؟ آپ نے پیپلز پارٹی کے, میں نام نہیں لیتا, لیکن آپ اس کو میں اپنے ناظرین کے لیے یہ سوال چھوڑتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کے جو بڑے ہیں ان کی آپ تقریریں سنیں تو وہ کہتے ہیں کہ کراچی جو شہر ہے وہ پوری طرح وہ پیرس بھی ہے, اور وہ پوری طرح جو ہے سیف سٹی جو کیمراز ہیں ان کے کنٹرول میں. تو آپ یہ بتائیں مجھے کہ اس کی لاش کے پاس ایک 22 سیکنڈ کے لیے ایک بائک آتی ہے, 2 بندے بھی اس پہ آتے ہیں, وہ جو ہے وہ صرف آپ اتنا ریکارڈ کرتے ہیں اور وہ ریکارڈنگ ہو جاتی ہے, باقی ریکارڈنگ کدھر گئی؟ سوالیہ نشان یہاں پہ, ریکارڈنگ ان کے پاس ہے, ہر چیز کا ان کو پتہ ہے کہ کہاں سے آیا, کہاں گئے, کیسے ہوا, کس نے کیا, یہ سب چیزیں پتہ ہیں. لیکن کیونکہ کچھ ایسی وہ حقیقتیں ہیں جو آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, آپ کے ناظرین بھی جانتے ہیں, سب جانتے ہیں کہ وہ حقیقتیں جو ہیں ان کو آپ آشکار نہیں کر سکتے, آپ ان کو بتا نہیں سکتے, یا آپ ایک ڈرے ہوئے ہیں, نظام اتنا ڈرا ہوا ہے کہ وہ بتا نہیں سکتے, حالانکہ پتہ سب کو ہے کہ یہ جو ہے وہ اس کا قاتل کون ہے. بالکل جی, سینئر قانوندار ناصر چوہان صاحب کا کہنا تھا کہ پتہ سب کو ہے کہ میر رضا کا قاتل کون ہے, لیکن سب ڈرتے ہیں نام لینے سے, سب ڈرتے ہیں کہ کہیں ان کی باری نہ آ جائے, کیونکہ جو اس وقت حالات چل رہے ہیں کسی کو کچھ نہیں پتہ کہ کب کیا ہو جائے. لیکن ہمارا مطالبہ بھی یہی ہے اور دعا بھی یہی ہے کہ میر رضا کے قاتل جو ہیں وہ اپنے انجام کو پہنچے اور ان کا نام ضرور سامنے آئے, کیونکہ سندھ پولیس دعوے یہ کرتی ہے کہ کراچی کو پیرس بنا دیا ہے اور سندھ جو ہے وہ ترقی میں بڑا آگے نکل گیا ہے, تو پھر اس کا عملی مظاہرہ بھی سامنے آنا چاہیے. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.